बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आई एम काशिफ अहमद एंड वेलकम टू द क्लब। पार्क सिटी के 10 मरले का प्लॉट जो 75 लाख का था 60 लाख पे आ चुका है। इसी तरह 5 मरले का प्लॉट जो 45 लाख से लेके 50 लाख तक का था वो 30 से 35 लाख पे आ चुका है। मजीद ये कितना गिरेगा, इसका सोल्यूशन क्या है? जो मार्केट में डेवलपमेंट चार्जेस को लेके एक बात चल रही है, उसका क्या हल निकलेगा? एहतजाज रिकॉर्ड हो चुका है, सोसाइटी के साथ मीटिंग्स हो चुकी हैं, उनकी मैनेजमेंट की तरफ से भी कुछ सोल्यूशंस हैं, आपके डीलर्स आपको भी कुछ सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर रहे हैं, आपके कंसल्टेंट्स भी आपके साथ इन कांटेक्ट हैं, बड़े लोगों ने फायदा भी उठाया, आपको और भी ट्रैप की तरफ लेके जा सकते हैं, क्योंकि जब तक लालची बंदा जिंदा है ना तो ये फ्रॉडियां बहुत ज्यादा फ्रॉड करते हैं। वीडियो में थोड़ा सा लेट हो चुका हूं क्योंकि बहुत सारे कॉन्टेक्ट्स भी थे, मैं एवेल्युएशन कर रहा था कि लोग क्या सोच रहे हैं। मजीद वीडियो में बढ़ने से पहले काइंडली लाइक भी करें, कमेंट भी करें और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और ये वीडियो उन लोगों तक जरूर पहुंचाएं जिनकी पार्क सिटी में इन्वेस्टमेंट्स हैं। सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूंगा, देखें सर, पार्क सिटी की मैनेजमेंट के लिए मैसेज है कि अभी तक ये फर्स्ट टाइम हो चुके हैं कि लोग एक सोसाइटी में रह रहे हैं जिन्होंने 5 से 6 साल पहले अपनी इन्वेस्टमेंट की थी, उनके साथ ये कमिटमेंट की गई थी कि ये इन्वेस्टमेंट डेवलपमेंट चार्जेस के साथ इंक्लूडेड है, और फिर बंदा घर में बैठा हुआ है, उनको एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि अभी आपने डेवलपमेंट चार्जेस पे करने। जिनके 5 मरले का प्लॉट था 5 लाख, जिसके 10 मरले का प्लॉट था उन पे 10 लाख के डेवलपमेंट चार्जेस, इसी तरह 20 मरला का प्लॉट था उन पे 20 लाख के डेवलपमेंट चार्जेस लग चुके हैं। और सबसे जो खतरनाक बात थी, जो दिल पे ना मतलब असर करती है, वो ये था कि अगर आप 15 मई तक इसको पे नहीं करते तो ये डबल हो जाएंगे। सर मुझे ये समझ नहीं आती। देखिए, पार्क सिटी से लोग प्यार करते हैं, पार्क सिटी इस्लामाबाद का वाहिद प्रोजेक्ट था। अब बच्चा बच्चा पार्क सिटी से वाकिफ है, जितनी आपकी मार्केटिंग हो चुकी है, जितना आप लोगों को ओवरसीज लोगों ने प्यार किया है, ओवरसीज लोगों ने आपके साथ ख्वाब देखे हैं, अगर वो उनकी तरफ इस तरह के न्यूज जाएंगे उनके दिल पे क्या गुजरेगा? आप तो बैकबोन है सर रियल एस्टेट के, आप लोगों ने तो एक बेंच मार्क सेट किया हुआ है। हम कंसल्टेंट या जितने भी डीलर्स हैं, जब वो कोई चीज सेल करते हैं तो आपके एग्जाम्पल्स देते हैं। अगर आप इस तरह के नोटिफिकेशन लेके आएंगे सर, तो आप खुद सोचें, जो छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए लूप होल्स खोल जाएंगे। कल को वो भी फिर आपका नाम लेके कहेंगे कि उन्होंने भी तो डेवलपमेंट चार्जेस लगाए थे। सर जो रेजिडेंट हैं, जो ऑलरेडी रह रहे हैं सोसाइटी में, उन पे तो कोई तुक नहीं बनती। सही है, वीडियो जो मैं लेट बना रहा हूं उसमें यह है कि आप लोगों से भी मेरा गिला है, जो इन्वेस्टर्स हैं। मुझे इतने मैसेजेस आ चुके हैं, ऐसे लोग जो एहतजाज में भी शामिल थे, जो यूनिटी के मेंबर्स थे, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने डेवलपमेंट चार्जेस पे कर लिए। तो फिर आप यूनिटी किस चीज का कर रहे हैं, एहतजाज किस चीज का रिकॉर्ड कर रहे हैं? एक बात पे रहे ना। देखिए, आप लोग कह रहे हैं कि हम डर रहे हैं, ऐसा ना हो कि हमसे ये घर भी छीन लिया जाए। वो बड़े लोग हैं, हम पे केस भी कर सकते हैं। भाई हम पाकिस्तानी हैं, उनकी मैनेजमेंट और अलीम साहब इतने भी जालिम नहीं होंगे कि वो आपको आपके घर से निकालें। उनसे बात करें, उन तक बात पहुंचाएं, उनको बुलाएं, उनको ये बात समझाएं कि जब हम ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपने डेवलपमेंट चार्जेस का बता दिया था। लेकिन बहरहाल सॉल्यूशंस की तरफ आते हैं। सॉल्यूशन ये है कि सोसाइटी की तरफ से ये था कि चलें 15 मई तक अगर आप पे नहीं कर सकते, जिनकी अभी इंस्टॉलमेंट चल रही हैं, तो उनको 3 to 6 मंथ्स तक का टाइम दे चुका है कि आप इंस्टॉलमेंट पे कर सकते हैं। जो रेजिडेंट है, जो ऑलरेडी वहां पे रह रहे हैं, उनको 1 साल तक का टाइम दिया हुआ है। इसी तरह जो डीलर्स आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो मर्जिंग की सूरत में है। खुदारा इस चीज से निकल आए। जो आपको अपार्टमेंट्स पे आपकी मर्जिंग कर रहे हैं, आप जरा कैलकुलेशन तो खुद करें ना। आपका पूरा का पूरा इस्लामाबाद भरा हुआ है, ऐसे फ्लैट्स हैं जो कब के 5-5 साल पहले डिलीवर हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई रेंटल इनकम नहीं है। अगर आप इस माइंड से इसको मर्ज करेंगे कि हमें कोई रेंटल वैल्यू आती जाएगी, तो सर ये मुमकिन नहीं है। अगर आप डाउन टाउन के देख के, आपके उनके डांसिंग फाउंटेन्स को देख रहे हैं, लेक व्यू के देख रहे हैं, कि उस चीज को देख के हम कमर्शियल ले लेंगे सर, तो उसकी भी आप प्राइस भी चेक करें। आपके जो प्लॉट्स हैं वो 70 लाख, 60 लाख, 65 लाख इसके ब्रैकेट में लाई कर रहे हैं। जिनकी इस्तिताअत है ना सर, और जो पे कर रहे हैं उनको पे करने दें। उनको फिर बोलें कि आप सामने आए, अपना नाम बताएं कि हम भाई इस यूनिटी के हक में नहीं है, हम इस यूनिटी के बिल्कुल इस एहतजाज के हम जो है ना वो हम शामिल नहीं हो रहे हैं। तो फिर आप सामने आए ताकि हमें भी पता चले, लोगों को भी पता चले कि एहतजाज वाकई में कर रहे हैं या सिर्फ मीडिया में आने के लिए कर रहे हैं। एक होना पड़ेगा सर।
دوسرا سولوشن یہ ہے کہ ڈیلرز آپ کو یہ سولوشن پرووائڈ کر رہے ہیں مارکیٹ میں کہ اگر آپ کو پوزیشن چاہیے اور آپ اپنا گھر بنانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ 3-4 سال سے تو آپ کو اوورسیز بلاک کی میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کو کوئی پوزیشن نہیں مل رہا، ولاز کی طرف آپ کو لے کے آ رہے ہیں۔ اب ولاز میں کیا کر رہے ہیں کہ مارکیٹ ویلیو پہ آپ سے کیش لے رہے ہیں، آپ کی ڈاؤن پیمنٹ کمپلیٹ کر کے 5 مرلہ ولا 10 مرلہ ولا، تو اس کے بعد آپ کو 2 سال کا پیمنٹ پلان دے رہے ہیں، اور سب سے منیمم جو آپ کے پاس ریٹ ہے وہ 2 کروڑ کا ہے۔ اب بھی اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اگر آپ یہ کمپلیٹ بھی کریں 2 سال میں تو آپ کو ولا مل جائے گا؟ چلے ولا مل بھی گیا تو پوزیشن کے وقت آپ سے ایکسٹرا چارجز کی ڈیمانڈ کی جائے، وقت کا تو کوئی پتہ نہیں چلتا، اعتبار اٹھ چکا ہے لوگوں سے، اس کا تو کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے پلاٹ لیا ہے 45 سے 50 لاکھ کا، ٹھیک ہے، چلے ڈیولپمنٹ چارجز آپ نے دے بھی دی تو آپ کا پلاٹ آپ کو مل گیا 70 لاکھ پہ۔ اب جو کنسٹرکشن کاسٹ آ رہی ہے رائٹ نو 5 مرلہ پہ تقریباً 80 سے 1 کروڑ تک کے کنسٹرکشن کاسٹ آ رہی ہے، تو آپ کا پورا جو گھر ہے وہ آپ کو 1.5 کروڑ 1 کروڑ 60 1 کروڑ 70 تک مل جائے گا، صحیح ہے۔ آپ کی جو ولا ہے وہ 2 کروڑ ہے، 2 کروڑ 10 2 کروڑ 15 تک چلا جائے گا، تو یہ تو اس سے 40 لاکھ تک اور بھی مہنگا آپ چیز لے رہے ہیں، تو یہ سولوشن نہیں ہے۔ سولوشن یہی ہے کہ یہ دیکھیں سوسائٹی ہے، سوسائٹی کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ ایک فیملی ہے، اس کا سولوشن نکالا جائے، سوسائٹی کی طرف پھر سے ایک دفعہ آپ اپلیکیشن جمع کریں، میٹنگز کریں، ہم بھی کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ، یہ مینجمنٹ کے لیے پیغام ہے کہ اوورسیز لوگ جنہوں نے 4 سال پہلے اپنی انویسٹمنٹس کی ہیں، انسٹالمنٹس پے کی ہیں، اپنے پیٹ کو کاٹ کے، اپنے بچوں کے پیٹ کو کاٹ کے آپ کو پیسے دیے ہوئے ہیں، جب وہ آپ کو پوزیشنز کے حوالے سے کال کرتے ہیں تو خدا را ان کو جھوٹی تسلی دیا کریں۔ آپ وہ سننے میں آ رہے ہیں کہ آپ کی مینجمنٹ ان سے اچھی طریقے سے بات بھی نہیں کر رہے ہیں، ان کا دل رکھیں، وہ اوورسیز لوگ ہیں، ان کو پیار ہے اس ملک سے، جو لوگ باہر جاتے ہیں وہ اس ملک کو سر آنکھوں پہ رکھ رہے ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ اس طرح کے بیہیو کریں گے تو وہ کبھی بھی اس طرف مائل نہیں ہوں گے۔ مجبوراً اپنے انویسٹر کو انکلائن کرنا ہوگا کہ آپ اس سولوشن کی طرف چلے جائیں، لیکن مجھے تو یہ اس لیے سولوشن نہیں نظر آ رہا کہ آپ کے اگر انویسٹمنٹ ہے اور آپ کمرشل میں اس کو ایڈجسٹ کر رہے ہیں تو یہ کوئی سولوشن نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ نے 70 لاکھ کی چیز لی ہوئے وہ، اور اگر آپ ایڈجسٹ کر رہے ہیں کروڑ میں تو یہ کوئی سولوشن نہیں ہے سر۔ تو اس کا ایک ہی سولوشن ہے، دیکھیں اگر آپ نے یونٹی کرنی ہے تو آپ احتجاج ریکارڈ کریں، مینجمنٹ کے ساتھ بیٹھیں، بات کریں کہ بھائی ہم یہ نہیں دے سکیں گے آپ لوگوں کو، جن کی آلریڈی انویسٹمنٹ چل رہی ہے ان کو بھی، ان کا تو چلو سمجھ میں آتا ہے کہ چلو باقی بھی سوسائٹیز ڈیولپمنٹ چارجز لے رہی ہیں تو آپ دے دیں، لیکن جو لوگ رہ رہے ہیں، ریزیڈنٹس ہیں، جن کے وہاں پہ گھر ہیں، جنہوں نے خواب دیکھے ہیں، جن کی فیملیز ہیں، جہاں پہ ان کے بچے پڑھنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کا تو کوئی تک نہیں بنتا، اس چیز کو بالکل ریکنسیڈر کرنا چاہیے، صحیح ہے، اور تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں سوسائٹی کی طرف سے، لوگوں کی طرف سے میں سوسائٹی کو یہی پیغام پہنچانے کی کوشش کروں گا کہ تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں اور اس چیز کو ریکنسیڈر کریں، اپنی ہوم ورک کو کمپلیٹ کریں، اور مزید جن لوگوں کی پارکیو سٹی میں انویسٹمنٹس ہیں ان کو کوئی بھی کنسلٹنسی چاہیے تو دیے گئے نمبر پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دس از کاشف احمد فرام دی انویسٹمنٹ کلب، جزاک اللہ۔